Guys, welcome to Pinnacle Skill and Management. I am सैयद मोहम्मद अली। आज हम बात करेंगे लीडरशिप के ऊपर और लीडरशिप भी हम बात करेंगे टॉप लीडरशिप, क्योंकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को कंप्लीटली इन्फ्लुएंस करने के लिए जो टॉप पर्सन होता है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये टॉप पर्सन उस कंपनी का सीईओ भी हो सकता है, ये टॉप पर्सन उस कंपनी का डायरेक्टर भी हो सकता है। जो हाई प्रोफाइल लोग हैं वो इस ट्रेड के अंदर फॉलो करेंगे, क्योंकि ये इन्फ्लुएंस करते हैं टोटल ऑर्गेनाइजेशन को। गाइस, लीडरशिप इज टाइमलेस। अगर हम हिस्ट्री को देखते हैं तो हिस्ट्री में बहुत बड़े बड़े लीडर्स हैं और उन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए। बट टुडे वी वुड लाइक टू टॉक इन रेफरेंस टू द ग्रेटेस्ट लीडर ऑफ द अर्थ, दैट इज प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम देखेंगे कि आपने किस तरीके से गाइडलाइन प्रोवाइड करी किसी कारपोरेट की स्ट्रेटजीज के लिए, और किस तरीके से मैनेजमेंट आपने प्रैक्टिकली करके दिखाई, और उनकी की हुई मैनेजमेंट की जो प्रिंसिपल्स हैं वो आज के वक्त में किस तरीके से इम्प्लीमेंट हो गए, और मॉडर्न मैनेजमेंट उसके बारे में क्या कहती है। बहुत इंटरेस्टिंग आज की वीडियो है, क्योंकि कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ आप चीज़ों को इंशाल्लाह ताला देखेंगे। तो आज हम बात करेंगे एथिकल लीडरशिप की, आज हम बात करेंगे इफेक्टिव कम्युनिकेशन की, आज हम बात करेंगे कंपैशनेट टीम बिल्डिंग की। ये इंपॉर्टेंट ट्रेड्स हैं। आपकी वीडियो मजीद इंटरेस्टिंग हो जाएगी जब मैं आपसे ये शेयर करूंगा कि आज के दौर में जो पार्टिसिपेटिव लीडरशिप का कॉन्सेप्ट है, जो कि 20th सेंचुरी में बहुत तेजी से फ्लेयर अप हुआ दुनिया के अंदर, और आज तमाम कंपनीज जो है पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट को फोकस करती हैं। तो ये पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट क्या है और ये पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट किसने इन्वेंट करी और इसकी कड़ियां काम मिलती है। बहुत इंटरेस्टिंग हिस्ट्री आपके साथ शेयर करेंगे ताकि आपको पता चले ये पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट कहाँ से ओरिजिनेट हुई। पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट के अंदर कहा जाता है कि लीडर को अपनी टीम के साथ हर हालत में कंसल्ट करना चाहिए बिफोर मेकिंग एनी डिसीजन। तो आखिर क्यों? एक लीडर तो एक बहुत एक्सपीरियंस पर्सन होता है, एक लीडर के पास तो एक बहुत विजन होता है, एक विजडम होता है, तो फिर वो क्यों अपने जूनियर्स के साथ जो है उन चीज़ों को कंसल्ट करे और एक लेस एक्सपीरियंस लेवल के ऊपर आकर उनकी ओपिनियन को इतना वेट दे। वाई? दैट वाई इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो आज हम इस वाई को आज रिवील करेंगे कि वाई। गाइस, हम स्टार्ट करेंगे एथिकल डिसीजन मेकिंग से। दैट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल पार्ट ऑफ द मैनेजमेंट, and particularly when you are at the top level as a CEO, as a director, that plays and that influences your entire organization. So your decision making is very important. Your one decision can make the organization from 0 to hero, and your one decision can make from hero to zero. So decision making is the most important responsibility of the CEO or the directors or the senior managers. Ethical decision making, you have to consult with your team. आपने अपनी टीम के साथ कंसल्ट करना है, आपने उनकी ओपिनियन को उसमें लेना है, आपने उनकी ओपिनियन लेने के बाद अपने डिसीजन को एक फाइनल शेप देना है। ये सेंचुरी के अंदर पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट ने बहुत तेजी से जो है वो इंडस्ट्री के अंदर ग्रो किया, और इंडस्ट्री ने इसको बहुत वार्मली वेलकम किया, और इससे बहुत छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़े बड़े गोल्स को अचीव करने में कामयाब होगी। पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट डायरेक्ट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। 1400 साल पहले कलाम पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया चैप्टर नंबर 42 वर्स नंबर 38 के अंदर कि ए नबी, डिस्पाइट ऑफ अदर इंस्ट्रक्शन ही सेड, ओ प्रॉफिट, मेक द कंसल्टेशन विद योर पीपल बिफोर मेकिंग एनी डिसीजन। अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप किसी भी डिसीजन से पहले अपने लोगों के साथ मशवरा किया करें। सो द कंसेप्ट ऑफ द शूरा वाज रिवील्ड 1400 ईयर्स अगो। और ऐसा किसको अल्लाह ताला ने कहा? अपने प्रॉफिट को कहा, जिसके पास अल्लाह का दिया हुआ विजडम भी था, अल्लाह का दिया हुआ विजन भी था, और अल्लाह का दी हुई डिसीजन मेकिंग पावर भी थी, और अल्लाह की दिया हुआ इल्म भी था जो एक डिसीजन मेकिंग के लिए जरूरी है। बट इवन देन अल्लाह सेज टू प्रॉफिट
before making any decision consult with your companions. अब देखिए अल्लाह ताला ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि अल्लाह ने बेसिकली ट्रेन करना था ह्यूमैनिटी को थ्रू द प्रॉफिट. तो अगर आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को से डिसीजन इंडिविजुअली करवाते तो आज जो इंडिविजुअल डिसीजन का कॉन्सेप्ट है वो अपनी जगह रहता, वो चाहे सही हो या गलत हो, उसमें बहुत सारे प्लसेस माइनसेस हैं, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन वो कॉन्सेप्ट अपनी जगह रहता. लेकिन अल्लाह ने प्रॉफिट को इसलिए कहा ताकि वो पूरी ह्यूमैनिटी को गाइड कर सके कि जब प्रॉफिट कंसल्टेशन करता है तो यू हैव टू मेक द कंसल्टेशन विद योर पीपल बिफोर गोइंग एनी डिसीजन, एंड दैट इज द एथिकल मैनेजमेंट एंड दैट इज द पार्ट ऑफ द पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट. अब हम देखते हैं कि एक इतना एक्सपीरियंस इंसान विद विजन एंड विजडम क्यों अपने जूनियर्स के साथ कंसल्ट करता है. सो नोट करें पॉइंट नंबर 1, बिकॉज ही गेट द डाइवर्सिफाइड पर्सपेक्टिव. ज्यादा लोग होते हैं, सबके देखने का अपना नजरिया होता है, एक डाइवर्सिफाइड पर्सपेक्टिव उसको नजर आता है और इसमें उसका विजन ब्रॉड होता है डिसीजन मेकिंग के लिए. उसके पास मल्टीपल व्यू पॉइंट आता है. अगर वो इंडिपेंडेंट सोलो डिसीजन करता, डिसीजन की क्वालिटी उतनी बेहतर नहीं होती जितनी बेहतर एक मल्टीपल विजन के साथ होती है. सो दिस इज पॉइंट नंबर 1. पॉइंट नंबर 2, इट इनकरेजेस ऑनरशिप एंड अकाउंटेबिलिटी. जब तमाम लोग उस डिसीजन का पार्ट बन जाते हैं तो वो डिसीजन सबका बन जाता है और एक ऑनरशिप स्टेक होल्डर्स के दरमियान आती है कि ये मेरा डिसीजन है, ये मैं. और हर इंसान की एक साइकी होती है, अपने डिसीजन को कामयाब करने के लिए वो अपनी एंड तक लास्ट एफर्ट तक उसके ऊपर पुट करता है, क्योंकि उसमें उसकी सेल्फ ईगो भी होती है, उसकी सेल्फ सक्सेस, सेल्फ रिवार्ड भी होता है. तो लाजमी सी बात है, जब ये तमाम स्टेक होल्डर एक जगह पर आकर इसकी ओनरशिप लेते हैं तो एफर्ट जो है वो मल्टीप्लाई हो जाती है और सिंसियरिटी उस डिसीजन के साथ बढ़ जाती है, ऑनरशिप बढ़ जाती है और तमाम लोग मिलके एक फोकस ऑब्जेक्टिव के ऊपर जो है अपनी एफर्ट्स लगाना शुरू करते हैं, जिसमें 100% चांसेस होते हैं कि वो एफर्ट्स कामयाब हो जाती है, क्योंकि वो एक टीम की एफर्ट्स होती है. गाइस, नंबर 3 पॉइंट, फोस्टर ट्रस्ट एंड एंगेजमेंट. टीम का आपकी पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट के साथ आपके ऊपर ट्रस्ट बढ़ता है और वो वैल्यूड फील करती है, वो ये महसूस करती है कि वो इस कंपनी के अंदर एक एक्टिव पार्ट है और उसकी ओपिनियन की कोई वैल्यूज है और उसकी एज ए प्रोफेशनल कोई वर्थ है, क्योंकि उससे पूछा जा रहा है, उसको पार्ट बनाया जा रहा है डिसीजन का. इस तरीके से टीम जो है न सिर्फ ये कि ये कोशिश करती है कि उसका आउटपुट 100% लेके आए, बल्कि वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, अपने लीडर के साथ लॉयल भी होती है कि मेरा लीडर जो है वो न सिर्फ ये कि मुझे अकाउंटेबल करता है, बल्कि मुझे पार्ट भी बनाता है अपने डिसीजन का. बेनिफिट नंबर 4, इट एनहांसेस द प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड इनोवेशन. जब आप कोलैबोरेट करते हैं, स्टेक होल्डर्स आपके पास आते हैं, दे कम विद द न्यू आइडियाज. सो यू हैव द डाइवर्सिफाइड ऑप्शन, डाइवर्सिफाइड मेथड्स, diversified vision to understand the situation in a more better way and to make its solution more appropriate. The benefit number 5 is strength the team unity. सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप सबको बिठाकर डिसीजन करते हैं और उसको अपना पार्ट बनाते हैं तो टीम के अंदर एक सेंस डेवलप होती है, दैट इज अ टीम वर्क. टीम वर्क सेंस एक डेवलप होती है कि हम एक टीम है, हम सब की एक वैल्यूज है और हम सब मिलकर ही ये काम कर सकते हैं. नो वन कैन डू इंडिविजुअली. और इस तरीके से इस यूनिटी के नतीजे में जो टीम में स्ट्रेंथ डेवलप होती है वो एक बेस्ट फाइटिंग स्पिरिट डेवलप होती है. दैट इज नॉट पॉसिबल विद अ सोलो डिसीजन इफ यू आर डूइंग दैट. नंबर 6, एथिकल लीडर ही एक एथिकल टीम को लीड करने के काबिल हो सकता है, क्योंकि अगर आपकी लीडरशिप एथिकल नहीं है तो आप याद रखें कि आपकी टीम आपको कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी.
وہ آپ کو ایز اے باس تو دیکھ لیں گے کہ آپ کے ساتھ کام کرنا ہے، لیکن بائی ہارٹ کبھی آپ کو ایکسپٹ نہیں کریں گے۔ ایک ایتھیکل لیڈر جو ہے وہ ٹیم کے دل میں رہتا ہے۔ اگر آپ بھی ایک ایتھیکل لیڈر ہیں اور آپ کے اندر وہ تمام ٹریٹس ہیں، یا آپ نے اپنے آپ کو امپروو کر کے ان ٹریٹس کو اڈاپٹ کر لیا ہے، تو اب ٹیم آپ کی پیری مریدی والی بات ہے کہ وہ ایک طریقے سے آپ کی مرید ہے، آپ کو فالو کر رہی ہے، وہ ریلیجیسلی بلیو کر رہی ہے کہ یو آر رائٹ، وہ ریلیجیسلی آپ پہ ٹرسٹ کر رہی ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ یہی لیڈرشپ کے پرنسپل آج کی ماڈرن مینجمنٹ آپ کو فالو کرنے کے لیے کہتی ہے تھرو دا ہیڈنگ آف دا ایتھیکل لیڈرشپ، جو کہ آج سے 1400 سال پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف ایک کر کے دکھائے بلکہ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں ریویل کیے تاکہ ہیومینٹی کو ایک گائیڈ لائن دی جا سکے اور وہ اپنے معاملات کس طرح بہتر کر سکے۔ گائز، اب ہم کمپیئر کریں گے 1400 ایئرس بیک جو شروع میں ڈیسیشن ہوا کرتے تھے، وہ آج کی ماڈرن مینجمنٹ میں اس کو آپ کس طریقے سے لیبل کریں گے۔ آج کی ماڈرن مینجمنٹ کی بڑی بڑی تمام کمپنیز آج بھی کولیبریٹو مینجمنٹ کو فالو کرتی ہیں، کولیبریٹو لیڈرشپ کو پریفر کرتی ہیں۔ آج کی ماڈرن مینجمنٹ بھی شورا کے انہی پرنسپل کو فالو کرتی ہے۔ اگر میں آپ کو مثال دوں ستیا نڈیلا کی، جو کہ سی ای او ہیں مائکروسافٹ کے، تو وہ آج بھی اوپن ڈسکشن کو، گروتھ مائنڈ سیٹ کو انکریج کرتے ہیں تاکہ وہ ایک بہتر ڈیسیشن کر کے آرگنائزیشن کو آگے کی طرف لے کے جا سکتے۔ ستیا نڈیلا کی یہ اپروچ بھی 100% فالو کرتی ہے شورا کے اسی پرنسپل کو جو کہ آج سے 1400 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا۔ آج میں اپنے تمام ان لیڈرز کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ انکریج کریں اپنی ٹیم کے اندر اوپن ڈسکشن، پارٹیسپیٹنگ مینجمنٹ کی طرف آئیں، اپنی ٹیم کو، اپنے اسٹیک ہولڈرز کو، جہاں آپ ڈیسیجن لینے کے لیے جا رہے ہیں، جہاں آپ کوئی پلان کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جہاں آپ کوئی اسٹریٹجی ڈیولپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اپنے تمام ٹیم ممبرز کو اس کا ایک پارٹ بنائیں، ایک ایسے کلچر کو ڈیولپ کریں جہاں پر لوگ آپ پر ٹرسٹ کریں اور اپنی ویلیو کو محسوس کریں کہ وہ اس آرگنائزیشن کے اندر ایک ویلیو ممبر ہے، نہ کہ وہ ایک آرگنائزیشن میں ایک ڈیڈ یا ان ایکٹیو ممبر اپنے آپ کو فیل کریں اور سمجھے کہ بس میرا کام تو یہی ہے اور اس کے علاوہ تو میرا کوئی کام نہیں ہے۔ سو جب آپ اپنے لوگوں کو پہ ٹرسٹ کریں گے اور ٹیم آپ کے اوپر ٹرسٹ کرے گی تو آپ بنائیں گے ایک ایسی ٹیم جیسے کہ ٹیسلا نے بنائی، جیسا کہ امیزون نے بنائی، جیسا کہ مائکروسافٹ نے بنائی۔ اس طریقے کی بڑی کمپنیز پھر آپ جنریٹ کریں گے، اس طریقے کے بڑے لیڈر بھی آپ جنریٹ کریں گے۔ اب ہم دوسرے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں، دیٹ از دا افیکٹو کمیونیکیشن۔ افیکٹو کمیونیکیشن جو ہے وہ کسی بھی لیڈر کے لیے ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، بیکاز کمیونیکیشن برجز دا ٹیم ممبرس اینڈ یونائٹ دیم۔ تو ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے کمیونیکیشن۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکشن پرووائڈ کر رہا ہے کہ کس طرح آپ نے اپنے لوگوں کے ساتھ ملنا ہے۔ سو چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 159 سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اور تم اپنے لوگوں کے ساتھ محبت اور شفقت سے پیش آؤ، نہ کہ ان کے ساتھ سختی کے ساتھ اور ہارش ایٹیٹیوڈ کے ساتھ۔ اگر تم ایسا کرو گے تو وہ ٹوٹ جائیں گے اور تم سے دور چلے جائیں گے۔ So this is a very clear concept of the team building کہ اگر ایک لیڈر اپنے لوگوں کو ریسپیکٹ دے گا اور ان کے ساتھ کائنڈ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ ان کو ڈیل کرے گا اور ان کو محبت سے ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرے گا، تو وہ ایک افیکٹو ٹیم بلڈنگ بنانے میں کامیاب ہوگا۔ لیکن اگر اس نے انہیں لوگوں کے ساتھ اپنا ہارش ایٹیٹیوڈ کیا، انسلٹیو بیہیویئر کیا یا نیپوٹزم اور اس طریقے کے معاملات اسٹارٹ کیے، تو وہ لیڈر کبھی بھی ایک افیکٹو ٹیم نہیں بنا سکتا۔ آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں لیڈرز کس طریقے کے ہوتے ہیں، جو خود بھی ساری زندگی پریشان رہتے ہیں اور ان کی ٹیم ممبرز، کیونکہ وہ
نہ صرف یہ کہ یہ ریلیجیسلی آپ کے اوپر پابندی ہے کہ آپ اس طریقے سے ایکٹ کریں. ماڈرن مینجمنٹ تو اس کو اڈاپٹ کرتی ہے ایز اے سکسیس گائیڈ لائن، لیکن آپ کو اڈاپٹ کرنا ہے ریلیجیسلی. آج کے دور کے اندر اگر میں افیکٹو کمیونیکیشن کو کمپیئر کروں آج کے دور کے اندر، تو افیکٹو کمیونیکیشن کی کچھ مثالیں ہمیں نظر آتی ہیں. لائک ایلن مسک کی اگر آپ مثال لے لیں، جس نے 2 بڑی کمپنیز ٹیسلا اور اسپیس ایکس کو بہت تیزی سے ڈیولپ کیا. وہ ہمیشہ اس چیز کے اوپر اسٹریس کرتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ اور ٹرانسپیرنٹ کمیونیکیشن کریں اپنی ٹیم ممبر کے ساتھ. جتنی ٹرانسپیرنٹ کمیونیکیشن ہوگی اتنی زیادہ اس کی افیکٹیوٹی ہوگی. اگر آج کے دور میں ہم لیٹسٹ اسٹڈیز اٹھا کر دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایسی تمام آرگنائزیشن جو اپنے کلچر کو اوپن رکھتی ہیں اور اپنے ایمپلائیز کو انگیج رکھتی ہیں اور ان کے ساتھ کلیئر کمیونیکیشن کرتی ہیں، وہ آرگنائزیشن زیادہ پروڈکٹیو ہے ایز کمپیئر ٹو ایسی آرگنائزیشن جہاں پہ اس طریقے کا کلچر نہیں ہے. میں ان تمام لیڈرز کو ریکمینڈ کرنا چاہوں گا کہ اپنی مینجمنٹ کے اندر آنیسٹی اور انٹیگریٹی کو اپنا پارٹ بنائیں، اور کمیونیکیشن کے اندر بھی آنیسٹی، انٹیگریٹی اینڈ کلیئرٹی اس کو اپنا پارٹ بنائیں، تاکہ آپ کی ٹیم کلیئرٹی میں ان تمام انسٹرکشن کو لے کے آگے کی طرف موو کرے جو آپ کو سکسیس پاتھ کی طرف لے کے جا رہا ہے. اس کے علاوہ اپنے ایمپلائیز کو کے ساتھ پرو ایکٹیو لسننگ کریں. جب وہ کمیونیکیٹ کر رہے ہو تو ان کو اگنور نہ کریں، جب وہ کمیونیکیٹ کر رہے ہو تو ان کو ریسپیکٹ دیں، ان کو انکریج کریں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ کمیونیکیٹ کریں. جتنا زیادہ آپ کا ٹیم ممبر آپ کے ساتھ کمیونیکیٹ کرے گا اتنا زیادہ وہ ایزی فیل کرے گا، اتنا زیادہ وہ ویلیوڈ فیل کرے گا، اور اتنا زیادہ آپ کے پاس میٹیریل اویلیبل ہوگا اس کو مطمئن کرنے کا. سو ایک افیکٹو ایکٹیو لسننگ جو ہے کمیونیکیشن اپنے ٹیم ممبرس کے ساتھ رکھیں تاکہ آپ ایک بہتر جو ہے ٹیم کے ساتھ ریلیشن شپ بلڈ کر سکیں. نمبر 3 از اے کمپوشنیٹ ٹیم. It is a dream of any leader to build a compassionate team. And the compassionate team is built when the leader has the trust over the team and the team has the trust over the leader. Leadership is not about authority. It's about compassion. Prophet Muhammad, peace be upon him, lead with the empathy and kindness. Recognize the strength and struggle for his followers. اپنے لوگوں کے لیے اسٹرگل کرتے تھے، ان کے ساتھ کائنڈ تھے، ان کے ساتھ ہمدرد تھے. اس طریقے سے آپ نے اپنے لوگوں کی ٹیم بنائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ٹیم کے ساتھ اس ایٹیٹیوڈ کو ایڈاپٹ کیا اکارڈنگ ٹو دا ڈائریکشن بائی دا آلمائٹی اللہ given in the Holy Quran, chapter number 9, verse number 128. اللہ تعالیٰ اس میں کہتے ہیں اپنے بندوں سے کہ میں نے تمہارے پاس ایک ایسا پروفٹ بھیجا، ایک ایسا لیڈر بھیجا ہے جو تمہاری پریشانی میں پریشان ہوتا ہے اور وہ ہمیشہ تمہاری خیر خواہی اور تمہاری بھلائی کے لیے جستجو کرتا ہے. So this was the direction by the Allah and the adaptation is done by the Prophet. So don't be harsh with them, be kind with them, be respectful with them, don't make their insult. This is the way you can get the success in your management. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو امپلائی ویلنس پروگرام میں انگیج کرتے تھے، ان کی ویلفیئر کے لیے سوچتے تھے، ان کی ویلفیئر کے لیے کرتے تھے. آئیے ہم دیکھتے ہیں آج ماڈرن کمپیریزن کے اندر کیا ہوتا ہے. آج کی بڑی بڑی کمپنیز لائک گوگل یہ دیکھتی ہے کہ وہ اپنی سیلز فورس کو کس طریقے سے فوکس کر سکتی ہے، ان کی مینٹل ہیلتھ امپرومنٹ کے بارے میں کس طریقے سے ان کی مینٹل ہیلتھ کو امپروو کر سکتی ہے، ان کے انیشیٹو کو امپروو کر سکتی ہے، اور کس طریقے سے وہ اپنے اوور آل کلچر کو بہتر کر سکتی ہے تاکہ امپلائی کی
ओवरऑल जो है वेल बीइंग जो है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डेवलप। रिसर्च ये शो करती है कि जिन कंपनीज के अंदर कंपैशनेट लीडरशिप होती है वही कंपनीज के अंदर एम्प्लॉय जो है, ये देखा गया है कि बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं कंपनी से और उनकी प्रोडक्टिविटी भी हायर होती है। सो गाइस, आपने देखा टीम की कम्युनिकेशन और टीम की हैंडलिंग और टीम की डेवलपमेंट जो आज से 1400 साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई, वही आज डिफरेंट हेडिंग के साथ 20th सेंचुरी में इम्प्लीमेंट हो गई है और उसके आउटपुट बहुत ड्रामेटिकली पॉजिटिव आ रहे हैं। अब मैं जो लीडर्स हैं उनको कुछ रिकमेंडेशन देना चाहूँगा। मेरी फर्स्ट रिकमेंडेशन है कि वो प्रायोरिटाइज करें अपने एम्प्लॉइज की वेलबींग। और वो किस तरीके से आप कर सकते हैं, लाजमी नहीं है कि आप बहुत पैसा बढ़ा दें और बहुत वो चीज़ें कर दें जो ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकती, बल्कि उनकी फैमिली लाइफ और उनकी ऑफिशियल लाइफ को इस तरीके से मैनेज करवाएं, उनको ट्रेन करें, उनकी ट्रेनिंग्स करें कि आपका एम्प्लॉय इस तरीके से मैनेज करे ताकि ये इंटरमिंगल ना हो। जब ये इंटरमिंगल नहीं होगी और वर्क का लोड एक नेचुरल जो कैपेसिटी है उसके अंदर होगा तो एम्प्लॉय मेंटली ग्रो करेगा। और जब एम्प्लॉय आपका मेंटली ग्रो करेगा तो वो आपको बहुत बेहतर इनपुट देगा अपने थॉट्स पे। तो इसका बैलेंस कायम करवाना बहुत जरूरी है। नंबर सेकंड, एक ऐसी इन्वायरमेंट को जो है क्रिएट करें जहां पे एम्प्लॉय फील करे कि उसकी कोई वैल्यू है, ही इज वैल्यूड। उसको पार्टिसिपेशन के अंदर लेकर आए, उसको रिकॉग्निशन दें, उसको रिवॉर्ड दें, उसको वर्बल एप्रिसिएशन करें ताकि वो बेहतर से बेहतर इनपुट कंपनी के अंदर शामिल कर सके और कंपनी की ग्रोथ में अपना रोल प्ले कर सके। आज की इस वीडियो में हमने आपके साथ शेयर किया लीडरशिप ट्रेट्स एंड इट्स ओरिजिन। आप क्या समझते हैं, क्या आप अपनी मैनेजमेंट में इन 3 मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स को शामिल करना पसंद करेंगे? आप क्या समझते हैं, क्या ये 3 प्रिंसिपल्स आपकी टीम की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सकते हैं? आप इन सवालों के जवाब दें हमारे कमेंट्स सेक्शन में आके। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई है और आप समझते हैं कि इस तरीके की मजीद वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दें ताकि तमाम आने वाली वीडियोस आपके पास टाइम पर पहुंच सके। सो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। टिल दैट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।